अक़ीदा ख़त्म नबूवत पर हमारी फ़ना व बका का दारो मदार है। इस अक़ीदे को नज़रअंदाज करना अपनी शय रग को काटना है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू बेनिफिशियल बातें। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे इंशाअल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बस थोड़ा सा बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब चल रहा है, तो इसलिए वीडियो जल्दी आनी थी लेकिन नहीं आ सकी, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों मैं एक पुरसुकून खुशगवार यूट्यूब के अलावा भी एक मेरी ज़िंदगी है जो मैं गुजार रही हूँ। मैं सुबह दोपहर शाम यूट्यूब पे नहीं बिताती दूसरे लोगों की तरह, जिनका मकसद सिर्फ लोगों को तज़लील करना है, नीचा दिखाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने कामों में मसरूफ़ थी। मेरी नज़रों से गुज़र चुका था कि मेरे बारे में यूट्यूब पे क्या हलचल मचाई जा रही है, कौन से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और मुझे अस्तग़फ़िरुल्लाह काफ़िर करार दिया जा रहा है। ठीक है, तो मुझे वीडियो बहुत जल्दी बनानी थी, लेकिन फिर मेरा बीमार हो गई, मेरा गला काफ़ी ख़राब, जिसकी वजह से वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल हो गया था। लेकिन अब मैं सब प्रूफ्स के साथ आई हूँ और दिखाऊंगी और पूछना चाहूँगी कि किस ज़ुमरे में किस चीज़ों से इन्होंने ये मुझे काफ़िर करार दिया है। ठीक है, मैंने अभी तक, मुझे इतनी हैरानगी और परेशानी है कि मैंने ऐसी अभी तक अपनी वीडियोस में ऐसा क्या दिखाया है, क्या बताया है या क्या सिखाया है जिससे लोगों को लगे कि मैं कादियानी ग्रुप की सरबराह हूँ। ठीक है, पहले तो मैं चाहती हूँ कि वो बड़े वसूख से कह रहे हैं कि जी प्रूफ्स आएंगे, तो मैं ओपनली चैलेंज करती हूँ इस आईडी को कि वो लेकर आए प्रूफ। ठीक है, अभी तक जितनी भी बातें मैंने की हैं अपने ही चैनल से की हैं और अपने ही मुंह से अल्हम्दुलिल्लाह की हैं, तो और प्रूफ्स के साथ भी की हैं। तो अगर इस चैनल को हैरत इस बात की कि अफसोस कि इनको फ़ेक चैनल्स बनाने पड़ते हैं, फ़ेक आईडीज़ का सहारा लेना पड़ता है और अपनी तरफ से सच बताने की, लोगों को तज़लील करने के लिए लोगों के ऊपर ऐसे इल्ज़ामात कि उनको इस्लाम से ख़ारिज कर दिया जाए। मुझे सज़ा किस लिए मिली? सच बोलने की सज़ा, लोगों को जोड़ने की सज़ा, इज़्ज़त और एहतराम से बात करने की सज़ा, औरतों को इज़्ज़त दिलवाने की सज़ा। ठीक है, ये वो बातें हैं जो कि अकॉर्डिंग टू दीज फेक चैनल्स, फेक आईडीज़ और सो कॉल्ड रिएक्शन बीबियाँ समझती हैं कि मुझे इन बातों पर इस्लाम से ख़ारिज कर दिया जाए, क्योंकि वो इनको बेनकाब कर रही थी ना। तो फिर लेट्स डिसाइड कि इस्लाम को फॉलो कौन कर रहा है। मैं चाहती हूँ कि मेरी ऑडियंस मुझे बताए कि इस्लाम को फॉलो कर कौन रहा है। क्या झूठ बोलना इस्लाम सिखाता है? क्या लोगों की तज़लील करना, लोगों को नीचा दिखाना, लोगों के ऊपर बहतान लगाना, लोगों की किरदार कशी करना, ये इस्लाम सिखाता है? जो कि ये सो कॉल्ड रिएक्शन बीबियाँ फैलाती फिरती हैं अपने चैनल्स पे, लोगों का मजाक उड़ाना, लोगों के रंग के ऊपर बात करना, लोगों के हर चीज़ को लेकर उसका मजाक उड़ाना और लोगों को नीचा दिखाना, ये क्या इस्लाम की सिखाता है? मुझे ये सवाल का जवाब चाहिए सबसे पहले। दूसरों के ऊपर उंगलियां उठाने से पहले मैं चाहती हूँ कि क्या ये इस्लाम के दायरे में आती हैं बातें जो ये लोग अपने चैनल्स पर बैठकर कर रही हैं? लोगों के ऊपर बहतान लगाए जाते हैं जस्ट बिकॉज व्यूज़ और डॉलर्स बटोरने के लिए। ठीक है, फिर झूठा साबित होने के डर से सच बोलने वालों को अपने रास्ते से हटाने के लिए किस हद तक गिर जाती हैं। फिर इन्हें ख्याल नहीं रहता कि अल्लाह के नज़दीक वो क्या कर रही हैं। ये इस्लाम सिखा रहा है इनको। लोगों को फेक चैनल्स और फेक आईडी से ये धोखा दे सकती हैं, लेकिन क्या अल्लाह को भी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को भी धोखा दे सकती हैं ये लोग औरतें? ये अपने आप से ये सवाल पूछें। ये जिसका फेक चैनल है, फेक आईडीज़ हैं, तो क्या फेक आईडी के पीछे छुपने से क्या आपके गुनाह माफ़ हो जाएंगे? तो फिर ऐसे लोगों को ना डिजिटल चपेड़ मारने की बहुत ज़रूरत है। हम सबको मिलकर इनके झूठ सबको दिखाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जितनी झूठ बोलती हैं, ये क्या समझती हैं कि लोगों के ऊपर किरदार कशी करेंगी, कैरेक्टर असैसिनेट होगा या इस्लाम से खारिज करने के उनको लोगों को गुनाहगार साबित करेंगी, काफिर करार दे देंगी, तो क्या बस चुप हो जाएंगे? ये वही काम है जो झूठे, दोगले, धोखेबाज, मक्कार लोग जो अंदर से खोखले होते हैं, ये वो काम करते हैं। जो सच्चा होता है ना, वो सामने आके डट के मुकाबला करता है। तो अगर मेरे बारे में सबूत हैं तो लेकर आओ। I challenge you all। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा काम नहीं किया जहां मुझे आकर क्लैरिफिकेशन या एक्सप्लेनेशंस देनी पड़े। मैं एक सुन्नी मुसलमान घराने में मैंने आंख खोली और इस्लाम के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो किया, जिसमें बहुत ज़्यादा फोकस इखलाक पर रखा गया, क्योंकि यही वो अमल है जो आपके साथ जाएगा। क्योंकि इबादत हम अपनी ज़ात के फ़ायदे के लिए करते हैं, लेकिन अच्छे इखलाक का मुजाहरा हम अल्लाह की मखलूक के लिए करते हैं। जिन लोगों की बुनियाद ही झूठ पर हो, धोखे
धोखे पर हो, लड़ाई झगड़े फसाद पर हो, तो इन लोगों का कोई दीन ईमान नहीं है। खुद तमाम काफिराना हरकतों का मुजाहरा अपने चैनल्स पर करने वाले लोग पहले अपना एनालिसिस करें। और मेरी आप सबसे भी रिक्वेस्ट है, और मुझे बताएं कि आप लोगों को इनके एक्शन से लगता है कि ये मुसलमान ऐसी हरकतें करते हैं। फैसला तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कोर्ट में होगा, लेकिन मैं ये भी चाहूंगी अपनी ऑडियंस से कि आप लोग बताएं, आप लोग भी देखते हैं इन्हें, आप लोग जाके मेरी पूरी वीडियो मेरे चैनल को बिल्कुल खंगालें, देखें, कहीं एक ऐसी कोई बात आपको मिल जाए। मैंने अपनी जो मेरी सिस्टर्स हैं, जो मेरी ऑडियंस हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, उनके साथ प्यार मोहब्बत से बात की और उनकी इज़्ज़त की, क्योंकि वो मुझे इतनी इज़्ज़त देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझ पर बड़े एहसानात किए हैं कि मेरे सब्सक्राइबर्स इतने प्यारे हैं, एजुकेटेड लोग हैं, जो समझते हैं कि सच क्या है, झूठ क्या है, बुराई क्या है, अच्छाई क्या है। मुझे उनको बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हैं वो पागल औरतें जो अनएजुकेशन का मुजाहरा कर रही हैं, अपनी जहालियत का मुजाहरा कर रही हैं कि इनको तालीम देने की बहुत ज़रूरत है, और मेरा काम ही है एजुकेट करना। और अब तक मैं इनके बारे में जितनी बातें मैंने की हैं, जितने एनालिसिस किए हैं, डायग्नोसिस किए हैं, वो बिल्कुल एक्यूरेट 200% एक्यूरेसी का मुजाहरा किया है मैंने, क्योंकि मैं आपको शुरू दिन से बता रही हूँ कि इनका क्या मकसद है यहाँ पर रहने का, क्या करना चाह रही हैं और ये कौन से हथकंडे इस्तेमाल करती हैं। अब तक मुझे एक भी ला के आप लोग बता दें कि मैंने इनके बारे में मेरी जो एनालिसिस था वो गलत था। फैसला आप लोग खुद करें। मैं कभी नहीं अपनी ऑडियंस का दिमाग में ब्रेन वॉशिंग करती, मैं आप लोगों को खुद कहती हूँ कि आप खुद देखें, जाके डिसाइड करें, आपको जो सही लगता है वो करें। ज़बरदस्ती से ना प्यार मोहब्बत होती है, ना आप किसी का जो होता है ना आप इज़्ज़त अपनी करवा सकते हैं, कुछ नहीं होता ज़बरदस्ती से। इंसान खुद आपको गेज कर सकता है, आपको देख के अंदाज़ा लगा सकता है। और अगर यकीन ना आए तो अपने कॉमेंट सेक्शन, मेरी उन लेडीज़ से ये रिएक्शन बीबियों से है कि जाके अपने कॉमेंट सेक्शन में ना अपनी इज़्ज़त, औकात, अपनी जो लोग आपके बारे में समझते हैं ना, जो असलियत है आप लोगों की, वो आपको आपके अपने ही कमेंट सेक्शन में नजर आ जाएगी। किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि आप लोग क्या कर रही हैं। ये वो औरतें जो सुबह में कुछ कहती हैं, दोपहर तक इनके इरादे बदल चुके होते हैं। आपने खुद देख रहे हैं कम्युनिटी पोस्ट से, आप अंदाजे लगाएं कि जी अब हम ये नहीं करेंगे, अब हम ऐसा नहीं करेंगे, अब हम ये बुराई नहीं करेंगे, अब हम इस स्केल की बुराइयां करेंगे हम। और फिर 2 घंटे नहीं गुजरते कि फिर लिस्ट आ जाती है कि अभी हम इन्हीं के ऊपर तबसरे देंगे, अभी हम झूठ इन्हीं के ऊपर बातें करेंगे। और वही हो रहा है। ये वो लोग हैं जिनकी फितरत ही नहीं बदल सकते, जिनको मतलब लोगों से डर लगता है, अपनी इज्जत को ये खौफ आता है कि ओ व्यूज़ ना कम आ जाएं, डॉलर्स ना ख़त्म हो जाएं, हमारे लोग क्या सोचेंगे। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात से डर नहीं लगता कि अल्लाह ने आप लोगों के साथ करना क्या है। कि अभी तक आप लोग जो गेम्स खेल रहे हैं, यहाँ बैठकर आंखों पट्टी बांध रहे हैं लोगों की आंखों के ऊपर, उसके बारे में क्या ख्याल है। मतलब जिस इंसान को अल्लाह का खौफ ही नहीं है, जो कि इंसान मुसलमान का एक बुनियादी बेसिक फैक्टर होता है कि इस्लाम में रहने का, कि उसे अल्लाह का खौफ हो उसके दिल में, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अपना सेंट्रल फोकल पॉइंट बनाए अपनी ज़िंदगी का। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान के ज़िंदगी का सेंट्रल फोकल पॉइंट होते हैं, तो इंसान इस तरह की हरकतें नहीं कर रहा होता जो ये औरतें अपने चैनल्स पर बैठ कर रही हैं। और सबसे इंटरेस्टिंग बात मैं आपको दोस्तों यहाँ बताना चाहती हूँ कि जो फेक चैनल है जो बना हुआ है लाइफ विद तूबा खान के नाम से, इसको मैं बहुत दफ़ा रिपोर्ट कर चुकी हूँ और मैं अपने हस्बैंड से पूरी डिस्कशन की है और अल्हम्दुलिल्लाह ही इज़ वेरी सपोर्टिव। मुझे उन्होंने कहा है कि जो लीगल टीम हायर करनी है करो, जो आईटी टीम हायर करनी है पता लगाओ, ये चैनल्स किसके हैं, सारा कुछ हम कर सकते हैं। ये वो ज़माने नहीं है। और यूट्यूब को अपने साथ अल्हम्दुलिल्लाह मेरा चैनल भी मोनेटाइज है और मैं अब पता कराऊंगी, पता लगाएंगे कि ये क्या हो रहा है। मेरे पीछे ना अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तमाम महरम अवेयर हैं मेरी तमाम एक्शन से। अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव अ ग्रेट सपोर्ट सिस्टम। मुझे ऐसी भयानक खौफनाक झूठी औरतों से बिल्कुल डर नहीं लगता और मैं उन लोगों में से हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आई एम अ वुमन ऑफ माई वर्ड्स। और मैं इनको बता के रहूँगी, दिखा के रहूँगी कि ये कितनी, अभी तक दिखाया। 4 महीने पहले इस औरत ने मुझे कहा था कि मेरा वॉइस एनालिसिस इसने करवाया है। इसने तो कहाँ है, आज तक तो हमने किसी ने नहीं देखा वो वॉइस एनालिसिस। ऑल्दो मेरे पास वॉइस एनालिसिस पड़ा हुआ है, उसकी रिपोर्ट भी पड़ी हुई है और मैंने इसके मुंह पे ज़रूर मारनी है। और मुझे इसका एड्रेस, पाकिस्तान का एड्रेस, आयरलैंड का एड्रेस, हर चीज़ मेरे पास आ चुकी है। तो अब ना खौफ अगर आना चाहिए किसी को तो इन्हीं मोहतरमा को आना चाहिए। और सबसे इंटरेस्टिंग बात जो मैं आपको बताना वाली थी वो ये कि आपने देखा, आप कुछ अर्से पहले आपको याद है शीन फे नागिन चैनल हुआ था, इसी तरह फेक चैनल खुला था। जो वॉइस उस चैनल में यूज़ की गई थी एग्जैक्टली वही वॉइस मेरी वाली जो मेरे बारे में वीडियो बनाई गई है
اس کے اندر یوز کی گئی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ چینل اس وقت بھی ہم سمجھ گئے تھے کہ کہاں سے یہ چینل اوریجنیٹ کیا تھا, کس نے بنایا تھا, کیوں بنایا تھا, وہ بھی پتہ ہے. اور اسی چینل کو نا ابھی دوبارہ سے, وہ چینل وہ نہیں ہے لیکن آواز وہی ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت چھوٹے چھوٹے پوائنٹرز ہیں جو شاید یہ محترمہ سمجھتی ہیں کہ سارے بیوقوف ہیں, جو ان کی اپنی 2-4 لوگ انہوں نے اپنی چینل پہ بیوقوف بنائے ہوئے ہیں, ان کو بنا رہی ہوں گی. لیکن الحمدللہ نہ میں ان سے آج تک ڈری ہوں, نہ میں ان سے بیوقوف بنوں گی, اور نہ میں نے کبھی کسی کی غلامی کی ہے. تو ان کو ڈرنا چاہیے کہ اب ان کا نا جو ہوتا ہے نا, یہ جو بیٹھ کر اپنے آپ کو سمجھ رہی ہے کہ میں اپنے اندر چینج لے کر آؤں گی, چینجز جو آپ, اور اقرار اس عورت نے خود کیا ہے اپنے ہی چینل پر اپنی ویڈیو میں کہ جی میرا جو گروپ ہے وہ جو اماں وڈی ہیں ان کے ساتھ, اور جو امیسیا, جو اس کا موہرا ہے نا امیسیا, جس کو یہ یوز کرتی ہے فیک چینلز کے لیے, فیک کامنٹس کروانے کے لیے, فیک آئی ڈیز یوز کروانے کے لیے, وہ سب چیزیں اس پہ اب ڈیٹیل ڈیٹیکٹیو ورک ہوگا اور سارا کام کیا جائے گا انشاءاللہ, اور سب کچھ سامنے لے کر آیا جائے گا. حیرت اس بات کی کہ ایک مسلمان ہو کر ہر چیز سے ڈر لگتا ہے, ڈالرز نہ کم ہو جائیں, ویوز نہ کم ہو جائیں, چینل نہ خراب ہو جائے, یہ جو سوشل پراپرٹی کو کوئی نقصان نہ ہو جائے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے ڈر نہیں لگتا, لوگوں کے اوپر الزامات لگاتے ہوئے ڈر نہیں لگتا, لوگوں کی کردار کشی کرتے ہوئے ڈر نہیں لگتا, لوگوں کو کافر قرار دیتے ہوئے ڈر نہیں لگتا. تو پھر اب ان کا وقت آنے والا ہے انشاءاللہ. ابھی تک صرف اپنے منہ سے تعریفیں کرتے ہیں یہ چینلز, اپنی بس صبح سے لے کے رات تک ان سے تعریفیں کروا لو. ٹھیک ہے, یہ کہیں بھی اسلام کے دائرے میں نہیں آتی, کسی بھی اپنے علاوہ کبھی کسی اور کے منہ سے ان کی تعریفیں سنی ہیں آپ لوگوں نے؟ کوئی مسلمان والی حرکت ہے ان میں؟ مسلمان اپنے کردار اخلاق سے پہچانا جاتا ہے, لوگوں میں کیڑے نکال کر اپنے آپ کو بہتر ثابت نہیں کرتا. میری ان کے ساتھ جنگ ہی اس بات پہ ہے, ان کے جھوٹ کے اوپر ہے, من گھڑت ریاکشنز کے اوپر ہے. اور میں نے بار بار یہی کہتی آ رہی ہوں کہ ریاکشنز دیں بٹ سچ بولیں, سچ کا ساتھ دیں, سچ بولیں. اپنے لوگوں کے جو انفلوئنسرز کا اوریجنل کانٹینٹ میں اپنا جھوٹ ایڈ مت کریں, اپنے پاس سے جھوٹ مت ایڈ کرو. یہی تھا میرا ہمیشہ سے. بٹ ویوز کی خاطر ریاکشنز کو چٹخارے دار بنا کر پیش کرنا چاہنے کے لیے تاکہ ویوز آئیں, لوگوں کی عزت کا جنازہ نکال دیتی ہیں. یہ وہ عورتیں ہیں. بار بار ایک ہی بات کرنا اور اپنے دل کو جھوٹی تسلیاں دینا کہ ہمیں چھوٹے چینلز, ہم تو دیکھتے نہیں ہیں, ہم پر کوئی اثر نہیں ہے, ہم تو ان کو منہ نہیں لگاتے. تو دیکھ لیں دوستو, آپ کے سامنے ہے سب کچھ کہ پچھلے 4 سے 5 مہینے میں چھوٹے چینلز نے کون سے بڑے بڑے کام کر کے دکھائے ہیں کہ ان کی اصلیت آپ سب کے سامنے لے کر آئے ہیں. اور یہ کیا کرتی ہیں, آگے سے منہ سے کہتی ہیں کہ جی ہم دیکھتے نہیں ہیں, اور ان کو سب پتہ ہوتا ہے اور اس کے اکارڈنگلی یہ ایکشنز لے رہی ہوتی ہیں, اور چھپ کے فیک چینلز کے ذریعے, فیک آئی ڈیز کے ذریعے یہ اپنا انتقام لے رہی ہوتی ہیں. اگر اتنی ہمت ہے اور اتنی سچ بولتی ہیں اور اتنی سچ اوڑھتے ہیں اور اتنا اسلام کو فالو کرتی ہیں, تو پھر ڈر کس بات کا؟ سامنے آ کے مقابلہ کرو نا, سچ بولو, اپنے آئی ڈیز سے بات کرو. ڈرنے کی کیا بات ہے اگر اتنا سچائی ہے, اتنا دم ہے؟ کیونکہ دم وم کوئی نہیں ہے ان کے اندر. یہ جھوٹوں کا جھوٹوں کی دکان, جھوٹ بولنے, اور پورا گینگ ہے یہ گینگ ہے اور پورا ملا ہوا گینگ ہے. اور یہ سمجھ رہی ہیں کہ یہ حکمرانی چلائیں گی اپنی یوٹیوب پہ بیٹھ کر لوگوں کو نیچا دکھا کر. آئی ڈونٹ تھنک سو, ناٹ while I'm here. اور فرینڈ, سب سے امپورٹنٹ چیز اور بہت کامن سینس والی بات کہ میری پریزنس سے کس کو نقصان ہے, کس کا کس کو تکلیف ہے میری پریزنس سے. آپ خود اندازہ لگا لیں. میری کسی سے الحمدللہ نہ ان پرسن, نہ آن لائن, نہ آف لائن کسی سے کوئی جنگ نہیں ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ میں نے اپنی زندگی اس طرح کے طریقے سے ان کی طرح نہیں گزارتی. تو میری اگر کسی کے ساتھ تھی اوریجنل ایشو, وہ یہی تھا کہ میں پلوشا کے اوپر جو یہ دن رات جھوٹ بولتی رہتی تھی, میرا اس سے پرابلم تھا, اور اس کے اگینسٹ میں آواز اٹھاتی رہی, اور وہ میں ابھی بھی کرتی رہوں گی. جہاں جہاں یہ جھوٹ بکواس کریں گی یہ مجھے اپنے سامنے پائیں گی. لیکن میرا یہی پرابلم ان کے ساتھ تھا. اگر آپ کوئی ایوریج سبسکرائبر یا ایوریج کامنٹر کو کوئی اتنا نہیں ہے کہ وہ آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی فیک چینل کھولے گا, فیک آئی ڈی بنائے گا اور مجھے کامنٹ کر کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کرے گا. ٹھیک ہے, جو اوریجنل لوگ ہوتے ہیں وہ اوریجنل کے ساتھ ہی اپنا کامنٹ, اپنی اوریجنل تھاٹ ہمیں کامنٹس کے ذریعے بتا دیتے ہیں. جن کو پرابلم ہوتی ہے اپنی آئیڈینٹی ریویل کرنے کی, اور اپنے اور کیونکہ چھوٹے چینلز کو یہ دیکھتے نہیں ہیں نا, تو پھر فیک آئی ڈیز کا سہارا لے کر وہاں پر کامنٹس چھوڑنے ہوتے ہیں, اور نیگیٹیوٹی انہوں نے عروج پر پھیلائی ہوئی ہے. اور یہ بار بار کہتی ہیں کہ جی 2025 میں ہم ایسے کام نہیں کریں گے. تو دوستوں, ان کے دھوکے میں آنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. یہ ان کی فطرت کا حصہ ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کی فطرت سے کبھی نہیں بدل سکتی. یہ عورتیں کبھی نہیں تبدیل ہوں گی. جو عورتیں صبح کچھ اناؤنس کرتی ہیں, دوپہر تک ان کی بات بدل چکی ہوتی ہے.
جو مسلمان جس کا اپنی زبان پہ ہی نہیں قائم رہتا وہ کیا مسلمان ہوگا. ٹھیک ہے فرینڈز، ایک اور بات میں آپ نے شاید نوٹ کیا ہو کہ جن لوگوں کو یاد ہو جو شین فین ناگن چینل تھا، جو وائس اس چینل میں یوز کی گئی تھی وہی وائس میری جو ویڈیو بنائی ہے اس میں یوز کی گئی ہے. تو کافی ساری چیزیں نا ہمارے پاس کھل کے خود ہی سامنے آ گئی ہیں کہ اس چینل کے پیچھے، اس ویڈیو کے پیچھے کون ہے. وہ جو اپنا مہرا میسیا کے نام سے استعمال کیا جاتا ہے نا، اس سے فیک کامنٹس کروائے جاتے ہیں، فیک آئی ڈیز یوز کروائی جاتی ہیں اور فیک چینلز کریٹ کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اتنی بھی کوئی اسٹوپڈ نہیں ہے. اور اس چینل کو یہ منی سو جو ہے، جو اپنے کامنٹس کے ذریعے اس کو بہت پرابلم ہے کہ جی میں مرزا کے اوپر لعنت نہیں بھیجتی. تو لیٹ می ٹیل دس آئی ڈی لاؤڈ اینڈ کلیئر. سب سے پہلے تو میں اس آئی ڈی کے اوپر لعنت، لاکھ دفعہ لعنت بھیجنا چاہتی ہوں، اس کے بعد ہر اس کافر پہ. لیکن ایک چیز ہم کیوں نہیں سوچتے دوستو کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اس پوری دنیا کے لیے وہ سینٹ ایز اے مرسی ٹو مین کائنڈ، ٹھیک ہے، رحمت العالمین بنا کے ہمارے لیے بھیجے گئے. تو ان کی ٹیچنگز، وہ تو مشرکین کے ساتھ بھی اتنی نرمی سے پیش آیا کرتے تھے. تو اس آئی ڈی نے جو مجھے یہ جو پروپیگنڈا میرے اگینسٹ کریٹ کیا ہوا نا کہ جی میں مرزا پہ لعنت نہیں بھیجتی، تو میں تو اس کے اوپر اور سارے ان مشرکین کافروں کے اوپر لعنت بھیجتی ہوں، ٹھیک ہے، جنہوں نے اسلام کے نام کو استعمال کر کے اس طرح یہ چیزیں اختیار کی ہوئی ہیں. لیکن میں اس آئی ڈی سے اب یہ بھی چیلنج کرنا چاہتی ہوں کہ یہ لے کر آئے پروفز جو یہ میرے بارے میں اتنے بڑے بڑے الزامات بہتان لگائے ہیں، اور ساتھ نا بلیک بوٹ پالش بھی لائے تاکہ میں اس کا منہ اچھی طرح کالا کر دوں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور تو کالک ملنی پڑے گی منہ کے اوپر انشاءاللہ. اور میں نے ان چینلز کو، ان آئی ڈیز کو کبھی معاف نہیں کرنا، کبھی معاف. جب تک میں معافی نہیں دوں گی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی معاف نہیں کریں گے، کیونکہ دس واز ٹو مچ. ٹھیک ہے، یہ ہر وہ لمٹ کراس کر دی ہے. کریکٹر اسیسنیٹ کرنا، لوگوں کو نیچا تذلیل دکھانا، اور اب دین کو لے کر آ کر لوگوں کو، مسلمانوں کو کافر قرار دینا. ٹھیک ہے، یہ انتہا ہے اور اب میں نے چھوڑنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، بالکل بھی نہیں. یہ لوگ اب سمجھ جائیں کہ جب نیکسٹ ٹائم یہ جھوٹ بولنے سے پہلے 10 دفعہ سوچیں. لیکن خیر ابھی تو اپنے آپ کو اسی چیز کو کلیریفائی کرنا بہت ضروری ہے کہ یہ آئی ڈی، یہ چینل ذرا آ کے سامنے بتائے، لے کر آئے وہ پروفز جو کلیم ہو رہے ہیں کہ جی پروفز ہیں، تو لے کر آؤ وہ پروفز. ٹھیک ہے، اوپن چیلنج پوری دنیا سن سک رہی ہے اس وقت. اور بس یہی وہ باتیں تھی فرینڈز جو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. میرا گلا پھر سے تھوڑا خراب ہو رہا ہے. بس اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اور آپ سب میری دعاؤں میں شامل ہیں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.